गुज़िश्ता जो तारीख दी गई थी बल्दियाती इंतखाबात की, जिस वक्त डिले की मुख्तलिफ वजूहात बनी, लोगों ने कहा कि जी इस वक्त सूरत हाल बहुत अबतर है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, फ्लड्स और बारिशों का अंदेशा है, अर्बन फ्लडिंग का अंदेशा है। उस वक्त ये हल्का बंदी को लेकर, वोटर्स लिस्ट को लेकर, फहरिस्तों को लेकर कोई तहफ़्फ़ुज़ात MQM के सामने नहीं आए थे। क्या उस वक्त MQM के ये तहफ़्फ़ुज़ात नहीं थे? और आज जब उनको एक पॉलिटिकल प्रेशर का सामना करना पड़ रहा है जमात इस्लामी की तरफ से, PTI की तरफ से, तो क्या वाकई वो इस बात के हामी हैं कि बल्दियाती इंतखाबात वक्त पे होने चाहिए या ये एक लिप सर्विस है? अस्सलाम वालेकुम फिरदौस साहब। फिरदौस साहब, क्या कहते हैं, MQM हिमायत कर रही है बल्दियाती इंतखाबात के टाइमली होने पे या दिस इज ऑल लिप सर्विस? जी, मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में जो भी हुकूमती जमातें रही हैं वो पूरे पाकिस्तान में कहीं भी इंतखाब नहीं होने दे रही। इस्लामाबाद देख लीजिए, नए साल का क्या शानदार आगाज हुआ है जमहूरियत के लिए जी। ये इलेक्शन की तारीख थी, हुकूमत वक्त ने एक नया कानून लेके आई जिसमें डिलिमिटेशन का भी इशू था और 21 से 25 125 कर दी कॉन्स्टिट्यूंसीज और इलेक्शन मुलतवी कर दिया, डायरेक्ट मेयर कर लिया है। कोर्ट ने फैसला दे दिया, इलेक्शन नहीं हुआ। ये नहीं कि उन्होंने कोर्ट के फैसले के बाद ये तारीख दी हो कि अगले इतवार हो जाएगा। चलिए, एक दिन जो था वो शायद मैं भी मानूं कि शायद प्रैक्टिकल नहीं था जी, लेकिन एक हफ्ता तो काफी होता है जब आपकी तैयारी पूरी हो। जी फिरदौस साहब, इस हवाले से हमारी गुफ्तगू हुई थी। हमारे साथ दिलशाद कंवर साहब मौजूद थे। उन्होंने कहा कि ECP का मानना ये है कि अगर 7 रोज का वक्त दिया जाए तो वो इलेक्शन करा सकते हैं, तो फिर क्या वजह है कि इतवार की या इस वीकेंड की तारीख नहीं दी गई? जी, उसके ऊपर उन्होंने किया क्या, उन्होंने इंट्रा कोर्ट अपील में गए जी। इसके माने वो इंतखाब करना को डिले कराने के लिए उन्होंने फिर कोर्ट्स का सहारा लिया और चले गए। पंजाब की हुकूमत देख लीजिए, पंजाब में क्या हुआ। गवर्नर साहब ने एक ऐसा ऑर्डर दिया जो समझ से बाहर है, इससे कि भाई चीफ मिनिस्टर को आप कब हटा सकते हैं, जब स्पीकर ने इजलास ही नहीं कॉल किया था तो सजा तो स्पीकर को होनी चाहिए। जंग जो है वो स्पीकर और गवर्नर की है, हटा दिया चीफ मिनिस्टर को, वो कोर्ट चले गए और स्पीकर भी कोर्ट चले गए गवर्नर के ऑर्डर के खिलाफ। फिर वही मसला वहां फंस के सजा दिया। गवर्नर साहब ने जानबूझ के किया, एक टीवी इंटरव्यू की बेसिस के ऊपर उन्होंने असेंबली की डिसोल्यूशन को रुकवा दिया कि उसके बाद इंतखाब होते हैं। ये कराची के जो कानून की बात है, जो कि एक बहुत खराब कानून है 2013 का बल्दियाती कानून जी, इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया फरवरी 22 को कि ये कानून को आर्टिकल 140A के मुताबिक किया जाए। एक असेंबली ने सेलेक्ट कमेटी बनाई, उसके 3 इजलास हुए, आखिरी इजलास मई में हुआ 22 में। उस कमेटी के अंदर MQM के 21 लोग शामिल हैं और हमारे 28 की नुमाइंदगी और मैं करता हूं, तो मैं आपको जो बात कह रहा हूँ मेंबर ऑफ दैट सेलेक्ट कमेटी कह रहा हूं कि कोई मीटिंग नहीं हुई, कोई मुसवदा नहीं आया, कोई उसके अंदर ये बात डिलिमिटेशन नहीं की गई। कानून खराब है, डिलिमिटेशन गलत है, लेकिन इनको इंतखाब आज से भागने नहीं देना चाहिए। सही, सही। जो यानी आप ये कह रहे हैं कि जिस तरह MQM का मानना है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा, उसके बावजूद भी आप चाहते हैं कि कम से कम इंतखाबात जरूर हों। जी, कम से कम वो मेयर की आवाज कुछ ज्यादा बुलंद हो जाती है जब एक मेयर मौजूद होता है, जब वो शहरी मसाइल की बात करता है। बिल्कुल, इसलिए ये जद्दोजहद है, इसके तहत आपको अपने बात मनवाने के लिए बिल्कुल। फिरदौस साहब, वैसे आप गवर्नर सिंध का कामरान टिसोरी साहब का क्या किरदार देखते हैं इन तमाम मामलात को हल करने के लिए? वो हाल ही में अपने दौरे पंजाब से लौटे हैं, गवर्नर पंजाब से भी उनकी मुलाकात हुई है। आप समझते हैं कि तमाम सियासी क़ुव्वतों को, क्योंकि वफाक की अलामत होता है गवर्नर, एक पेज पे लाने के लिए, इस मसले को सुलझाने के लिए, टाइमली बल्दियाती इंतखाबात के लिए टिसोरी साहब कोई रोल प्ले कर सकते हैं? ये आपने नए साल की बात कही, ये बड़ी नई बात नजर आएगी कि गवर्नर सिंह जो है वो MQM के
سارے فیکشنز کو جوڑنے کے لیے روز دعوت کر رہے ہیں. یہ ہے وفاق کی علامت. وہ ایک پارٹی کی نمائندگی کر رہے ہیں, وہ کوئی وفاق کی علامت نہیں ہے. پہلی چیز ہمیں روز اول سے یہ پتا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں عارف علوی صاحب پی ٹی آئی کے بانی رکنوں میں سے ہیں, لیکن صدارتی محل میں رہتے ہوئے اور صدر کا عہدہ رکھتے ہوئے وہ کوئی ایسی کام نہیں کر رہے جس کے اندر آپ کہہ سکیں کہ وہ ڈائریکٹ صرف پی ٹی آئی کی نمائندگی کر رہے ہیں. اور یہ فرق ہے. سر مجھے بتائیں کہ کوئی سیاسی جیت نظر آ رہی ہے آپ کو پی ٹی آئی کے لیے؟ دیکھیں عوام میں شعور ہے, آپ جب پبلک گیدرنگ کی یا پبلک پروٹیسٹ کی کال دیتے ہیں ایک بڑا مجمع اکٹھا ہوتا ہے, لیکن سیاسی طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی ڈیمانڈ, کوئی بھی مانگ, کوئی بھی مذاکرات, کوئی بھی ڈیڈ لائن کام نہیں کر رہی ہے. یعنی چاہے وہ پنجاب اسمبلی یا کے پی کے کی اسمبلیوں کی تحلیل کا معاملہ ہو, بلدیاتی انتخابات ہو, ایسا لگتا ہے کوئی سنوائی نہیں ہے. تو پھر معاملات کیسے آگے بڑھیں گے؟ آپ نے کتنی اچھی بات کر دی صدرہ. حق مانگا نہیں, چھین لیا جاتا ہے. لوگوں کو ہم اس طرف لے کے جا رہے ہیں کہ اگر تمہیں اپنے حقوق چاہیے تو صرف مانگنے سے نہیں ملیں گے, چھیننے سے ملیں گے. اور یہی نئی سال کی صحیح بڑی پورٹنٹ بات آپ نے کہی ہے. اس کے بعد پھر ایسا نہ ہو کہ پی ٹی آئی کے اوپر سول انریسٹ کا یا لوگوں کو اکسانے کا کوئی الزام. میں آپ کو کچھ اور پریڈکشن دے دیتا ہوں. جی, پاکستان میں عام انتخابات اگر پی ڈی ایم کی حکومت رہی تو 2024 جون میں جائیں گے. ابھی آپ دیکھیے گا کہ دو بہانے ان کے پاس ایسے آنے والے ہیں جس کا یہ استعمال کریں. صحیح. مارچ میں سینسس کے نتائج جو ہوں گے خاص طور پہ سندھ کے اندر وہ ایسے ہوں گے کہ تلملا اٹھیں گے لوگ. باقی جگہ بھی پورے پاکستان میں جتنے سرویز ہوئے ہیں جی دکھا رہے ہیں کہ جسے آپ اربن شفٹ کہتے ہیں, دیٹ از ویری پروناؤنسڈ. تو جب اربن شفٹ ہو جائے گی اور وہ اسٹیبلش ہو جائے گی, اس لیے کہ آپ کے ڈیجیٹل سرویز ہیں جی, اب کہ آپ کو ٹیلی فون ٹاورز کے ریکارڈز اٹیچ کرنے ہیں, چیک کرنا ہے کہ ویئر واز دا لاسٹ 6 months اسپینٹ اور کدھر ہے وہ شخص. فردوس صاحب آپ نے بڑی اہم پریڈکشن یہاں پہ کی ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اگر صورتحال ایسی ہی چلتی رہی تو آپ کے پاس جو اشارے آ رہے ہیں جون 2024 تک الیکشن ہونے کا اندیشہ ہے پی ڈی ایم کے لیے. ایٹ لیسٹ دس از دا ٹائم لائن دیٹ دے آر فالوئنگ. واٹ از دا پرائس دیٹ پاکستان ول ہیو ٹو پے فار اٹ؟ نہیں, ابھی ایک اور سن لیجئے نا اس کے ساتھ. جی, ایک اور سن لیجئے. دیکھیے آئی ایم ایف کی ٹرانش کے بغیر آپ کو پیسے نہیں مل رہے جی, دوسرے ممالک سے بھی جو مل رہے تھے. دے آر ناٹ ریلیزنگ دا منی. آئی ایم ایف کا سپورٹ گروپ جو کہ پیسے دیتا ہے وہ پاکستان کو ڈیفالٹ میں نہیں دیکھنا چاہتا. صحیح. لیکن جو آئی ایم ایف کا ٹیکنیکل گروپ ہے جو کہ ایکچولی اپروو کرتا ہے جی, اس کی یہ ریکوائرمنٹ ہے کہ گورنمنٹ جس کو وہ ریلیز کریں گے جی, وہ رہے ان پاور, ادروائز دے آر ناٹ ریلیزنگ دا منی. اوکے. سو what does that imply? Either hold elections immediately اور 3 مہینے کے بعد جو ہے وہ ریلیز کر دیں گے 90 دن کے اندر الیکشن ہونے. صحیح. فردوس صاحب, I would like you to hold on to that thought.